जी जनाब, आज फिर हम और आप एक दूसरे के सामने। खुशामदीद। सबसे पहले तो आप लोगों का शुक्रिया जिन लोगों ने लाइक किया, कमेंट किया और मुझे अपना फीडबैक दिया। उसके उसके बाद इस शुक्रिया के साथ ही मैं ये सिर्फ अर्ज़ करूँगा कि भाई, लाइक करने में और सब्सक्राइब करने में कोई हर्ज नहीं है। इसको लाइक भी करें और सब्सक्राइब भी करें, इससे मैं भी इनकरेज हूँगा, मेरा एल्गोरिदम भी सही होगा और मेरा दिल चाहेगा कि मैं ज़्यादा खुल के आपके साथ व्लॉग्स में आ सकूं और अपने एक्सपीरियंसेस शेयर कर सकूं। देखें, अभी जो पिछले दिनों इस्लामाबाद टॉक्स हुई, तो ईरान इंतहाई नेक नियति के साथ अपनी एक बड़ी टीम एक्सपर्ट्स की लेकर आया ताकि वो हर मामले पे इस टॉक्स को एंड तक लेके जाएं, उसको डिस्कस करें। वो न्यूक्लियर का हो, मिसाइल्स का हो, जो उन पे सैंक्शंस लगे हुए हैं 46 ईयर से, वो हो, और गल्फ़ की रीजन की और स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ की जो पोजीशन है उस पे वो पूरी तैयारी करके आए थे। यूएसए से जेडी वेंस की क़यादत में वफ़द आया। मुझे एक्चुअली पहले से ही, सिर्फ मैं नहीं कह रहा बल्कि पूरी इधर की जो जो इंटेलेक्चुअल्स हैं, जो कमेंटर हैं, जो कमेंट्री कर रहे हैं पॉलिटिकल, जियोपॉलिटिकल, जो डिफेंस एनालिस्ट हैं, उन सब की एक राय बन रही है और बनी हुई है कि विटकॉफ और जेरेड कुशनर जो हैं, ये न सिर्फ ज़ायोनिस्ट जूज़ हैं बल्कि इसराइल की तरफ से फिक्स किए हुए हैं। यानी इसराइल की इधर एजेंसी का या हुकूमत का डायरेक्ट उनका असर रसूख है इन लोगों पे, और ये लगे से रहा है कि ये डायरेक्ट बेंजामिन नेतन्याहू के साथ कोलैबोरेशन में हैं और उनसे ही गाइडलाइन ले रहे हैं। तो हर जगह पे ये एक ऐसे बच्चे का किरदार अदा कर रहे हैं जहां कोई भी चीज़ हतमी न हो। तो जब ये टीम में ये गए तो मुझ जैसे कई लोग ये समझ रहे थे कि शायद ये बेल मुंडे न चढ़े और ये डिस्कशंस अपने हतमी नताइज की तरफ न जाएं। और जो अब बातें बाहर आ रही हैं, सब देख रहे हैं कि 11 कॉल्स की हैं जेडी वेंस को प्रेसिडेंट ट्रंप ने, और उसके अलावा शायद इन दोनों में से जेरेड ने शायद जेडी वेंस की बात करवाई इसराइल में भी किसी से। तो इसका मतलब ये है कि ये किसी भी तरीके से इसको कामयाब होने से रोक रहे थे, और सबका अंदाज़ा ये उसका रीज़न है क्योंकि इसराइल का, मैंने पिछले व्लॉग में जैसे बताया था, इसराइल की एजेंडा है टू कंटिन्यू विद दिस वॉर। इसराइल की एजेंडा पीस नहीं है, उसकी एजेंडा है पूरी एरिया उसको ग्रेब करना, उसको ग्रेटर इसराइल में तब्दील करना। तो वो सिर्फ वार्स की सूरत में ही हो सकता है, और उसमें उसने यूएस के इस प्रेसिडेंट को और यूएस गवर्नमेंट को अपने क्रोनीज से, अपने लोगों के प्रेशर से उसको जंग में उन्होंने घसीट लिया है और उसको वो कंटिन्यू करना चाह रहा है। अमेरिका के बग़ैर इसराइल शायद 3-4 दिन भी वार ना कर सके ईरान के साथ। तो ये जो अब इसके बाद ये जो बातचीत टूट गई, ये सिलसिला टूट गया, तो प्रेसिडेंट ट्रंप ने ये ब्लॉकेट का ऐलान कर दिया, स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ का हम ब्लॉकेट करेंगे। देखें,
اگر اسٹریٹ آف ہارمز کا بلاکیڈ ہوتا ہے تو 30 سے 32%، زیادہ سے زیادہ 35% آئل ادھر سے جاتا ہے، لیکن سب اسٹیٹس کو، گلف اسٹیٹ سمیت سب کو جو سپلائی لائن ہے یہی ایک طریقہ ہے۔ دوسری طرف جب وہ اس چیز کو روکیں گے تو ایران کے پاس بھی ایک اس کا الٹرنیٹیو ہتھیار ہے، کیونکہ یہ قریب نہیں آ سکتے اسٹریٹ آف ہارمز کے 500 to 600 مائلز۔ ان کو پتہ ہے کہ وہ ایران ریٹیلیٹ کرے گا، ان کو ہٹ کرے گا میسائل سے اور دوسرے ویپن سے، تو وہ اس طرف تو نہیں آئیں گے۔ جب باہر سے انہوں نے بلاکیڈ کیا ہوا ہے تو اس کا اثر پوری دنیا کی، ورلڈ کی اکانومی پہ، مارکیٹس پہ، سپلائی لائن پہ ہو رہا ہے۔ اب سب سے زیادہ تو آئل جو جا رہا ہے ایران کا وہ چائنا کو جا رہا ہے، اس کے بعد پاکستان ہے، انڈیا ہے، جاپان نے بھی ایران کے ساتھ بات چیت کی ہوئی ہے۔ اس جنگ میں، اس بلاکیڈ کو سب نے اپوز کیا ہے، ایون یو کے، اسپین تو پہلے سے ہی مخالف تھا کھلے عام، لیکن اب تو یو کے، فرانس، ساؤتھ کوریا، کوئی بھی ٹرمپ کا ساتھ دینے کے لیے تیار نہیں ہے اس معاملے میں، کیونکہ سب ہرٹ ہو رہے ہیں، سب کی اکانومیز۔ یہ بڑے جو ایکسپرٹس ہیں اکانومی کے، وہ کہہ رہے ہیں کہ ایسا نہ ہو کہ یہ ریسیشن میں تبدیل ہو جائے، اور ریسیشن کے بعد یہ کسی بڑی، جس کو کہتے ہیں کہ گریٹ ڈپریشن جیسے 1929 میں آیا تھا، اس میں نہ کنورٹ ہو جائے، جس سے ریکور کرنا دنیا کو بہت مشکل ہو جائے گا۔ اب میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں کہ اگر ایران یہ بلاکیڈ جاری رہتا ہے اور یہ نہیں ٹوٹتا، تو فار ایگزامپل اگر چائنیز شپس آئیں اور چائنیز فلیگ کے ساتھ یا رشین فلیگ کے ساتھ یا جیپنیز فلیگ کے ساتھ یا ساؤتھ کورین یا یورپ کے دوسرے کنٹریز کے فلیگز کے ساتھ اگر شپس داخل ہوں یا نکلیں، تو کیا امریکہ ان کو فورس سے روکے گا؟ کیا ایسکلیشن ہوگی؟ کیا جنگ بڑھے گی؟ کیا ایران چپ کر کے بیٹھا رہے گا؟ وہ دوسری طرف سے ریڈ سی سے، جہاں انصار اللہ حوتیز کا کنٹرول ہے، کیا اس محاذ کو نہیں کھولے گا؟ اگر ادھر بھی 30-35% جو ٹریفک ہے شپس کی، اگر اس کو بھی وہ حوتیز بھی روکنا شروع کر دیں، تو پھر اسرائیل اور دوسرے ملکوں کی، اسپیشلی سعودی عربیہ کے جو تیل کی سیل ہے، یا ادھر سے جو اس کونے سے جو شپس نکلتے ہیں سعودیہ کے، وہ کیسے نکلیں گے؟ سپلائی لائن کیسے؟ تو اس کا مطلب ہے کہ 30% 32% ادھر اگر بلاکیڈ ہو، 30-32% ادھر ہو، تو یہ تو جنرلی 60-70% کے قریب دنیا رک جائے گی۔ فوڈ کے کرائسس ہوں گے، دوسرے جو اسینشلس ہیں لائف کے، اس کے کرائسس ہو جائیں گے، آئل کے کرائسس ہو جائیں گے، جو آلریڈی راکنگ ہے۔ وہ مارکیٹس کو دیکھیں اور پرائسز کو دیکھیں، تو اب ہم تو اور پوری دنیا دعا کر رہی ہے کہ اس چیز سے نکل آئیں، لیکن یہ نیتنیاہو کی جو وار ہے، اس کو ویسے ہی حزب اللہ نے لیبنان کے اندر ٹف ٹائم دیا ہوا ہے۔ ان کے اپنے جو چیف آف اسٹاف ہیں، اس کا بیان یہ ہے کہ ہماری آرمی امپلوڈ ہو رہی ہے، ہماری آرمی ٹوٹ رہی ہے، اور ہم پورے نہیں پڑ رہے ادھر، کیونکہ ان کو شدید قسم کی مزاحمت فیس کرنا پڑ رہی ہے، اور ان کے 100 سے زیادہ تو مرکبہ ٹینکس تباہ ہو چکے ہیں، جن میں کئی ان کے فوجی افسران، سولجرز اور
جاں بحق ہوئے ہیں اور زخمی ہوئے ہیں. تو یہ کوئی ایزی چیز نہیں ہے. میرے خیال میں جیسے دوسری دنیا کے ملکوں نے اس کو ٹرمپ کو نہیں کیا ہے سپورٹ اس بلاکیڈ میں، اس کے برعکس پریشر ہے ٹرمپ پہ کہ بھائی اس کو کھولیں، اس کو ڈی ایسکیلیٹ کریں، اس کو اس چپکلش کو، اس وار کو ختم کرنے کی طرف جائیں. پراون سوانی کو میں سن رہا تھا بقول ان کے کہ بھائی وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ انٹرنیشنل واٹرز ہیں، جبکہ ایران اور عمان نے 1974 میں ایک ایگریمنٹ سائن کیا تھا، کیونکہ اس اسٹریٹ آف ہارمز کی ایک جگہ پہ جو چوڑائی ہے وہ صرف 21 مائل ہے، اور انٹرنیشنل لا کے مطابق 12 ناٹیکل مائلز 12 ناٹیکل مائلز جس کنٹری کے سرحد سے ملتے ہیں اسی کے ہیں. تو اس حساب سے یہ عمان اور ایران کو ملا کے 24 مائل ہوتے ہیں. تو اسی لیے ایران کہہ رہا ہے کہ اور 1975 میں اس کو اس ایگریمنٹ کو عمان اور ایران کے ایگریمنٹ کو ریٹیفائی بھی کیا ہوا ہے. تو یہ کوئی نئی چیز نہیں ہے، یہ اس زمانے سے چلی آ رہی ہے کہ بھائی اس پوائنٹ پہ ان دو ملکوں کا لیگل قانونی حق بنتا ہے. تو ایران اس لیے پیچھے نہیں ہٹ رہا کہ بھائی یہ انٹرنیشنل واٹر نہیں ہے، یہ عمان اور میرا واٹر ہے، ہم ادھر اپنا ٹول بھی ہم ایک فیس بھی وصول کر سکتے ہیں اور اپنا قانون بھی لاگو کر سکتے ہیں. دیکھیں اس وقت حالت یہ ہے کہ 1996 سے نیتنیاہو ان وارز کے چکر میں لگا ہوا ہے، اور اس نے پوری ریجن کے بعد آخری کنٹری ساری ریجن کے ساتھ وارز کیے ہیں، سب کو اس نے نقصان پہنچایا ہے، سب کی گریبنگ کی ہے. لیکن اب وہ اس پہ آ کے فائنلی اس نے پہلے اس کو کوئی بھی یو ایس کا پریزیڈنٹ نہیں مل رہا تھا جو اس کے لیے تیار ہو جائے ایران سے جنگ کرنے کے لیے. یہ فرسٹ ٹائم ہوا ہے کہ اس نے اس پریزیڈنٹ کا فائدہ اٹھاتے ہوئے اس کو یوز کیا ہے اور اس وار میں اس کو لے کر آیا ہے. اب اس وار کے جو نتائج نکل رہے ہیں وہ صرف گلف کے کنٹریز کے لیے بھیانک نہیں ہے یا اس ریجن کے لیے بھیانک نہیں ہے، یہ پوری دنیا کے لیے اس کے لانگ ٹرم اثر، اس کے جو آفٹر شاکس ہیں وہ رہیں گے پوری دنیا کے لیے. اب میں ایک صرف آپ اندازہ کریں کہ بالکل ایران پر تو پابندی 46 سال سے ہے، سینکشنز 46 سال سے ہیں. انہوں نے وارس بھی دیکھی ہیں، لمبی وار عراق کی بھی انہوں نے دیکھی ہے، بہت کچھ سہا ہے. وہ اسٹرانگ نیشن ہے اور وہ اب بھی اس کو برداشت کرنے کے لیے تیار ہے. حالانکہ ایران میں بہت تباہی ہوئی ہے، ان کے انفراسٹرکچر کو بہت نقصان ہوا ہے، لیکن ایران کو پتہ ہے کہ اب وہ مزید بلیک میل ہونے کے لیے تیار نہیں ہے. اگر اس دفعہ کوئی پرماننٹ سالوشن نکل آتا ہے، کوئی معاہدہ ہو جاتا ہے، تو ایران ود ان ایئرس، جو پہلے بھی گلف کی اس سینکشن سے پہلے گلف کی نمبر 1 اکانومی تھا، وہ دوبارہ سے اس ریجن کی نمبر 1 اکانومی بھی بن جائے گا اور ریبلڈ بھی کر دے گا اپنے کنٹری کو اور لوگوں کو واپس اس لیول پہ، کیونکہ ہائیلی ایجوکیٹڈ سوسائٹی ہے، ہائیلی کمیٹڈ سوسائٹی ہے، ہائیلی ایک ایسی سویلائزیشن ہے جو ہزاروں سالوں سے انہوں نے سروائیو کیا ہے، نہ صرف سروائیو کیا ہے، ترقی کی ہے اور اس منزل تک پہنچے ہیں. اور 2
न्यूक्लियर पावर्स को फेस कर रहे हैं। मेरे ख्याल में कि इनको इस सूरत में चाइना और रशिया नहीं छोड़ेंगे। ऐसा नहीं होगा कि ये वन साइडेड इतना ब्लॉकेड हो और पूरी दुनिया की इकोनॉमीज़ जो हैं शेटर हो जाएं। इसकी इजाज़त कोई नहीं देगा। मैं ये कह रहा था कि अगर ये ब्लॉकेड का ख़ात्मा नहीं हुआ और ट्रम्प अपने सेंसेस में नहीं आया, अभी कुछ देर पहले ये सुनने में अफवाह आ रहे थे, जो कि ट्रम्प हमेशा करता रहता है कि हमारी टॉक्स हो रही हैं ताकि मार्केट्स स्टेबलाइज हो जाएं। वो झूठ भी बहुत बोलता है और इस किस्म के ड्रामे भी करता है। तो हो सकता है ये ड्रामा हो सकता है बैकग्राउंड में बातचीत चल रही हो, क्योंकि ये बातचीत बिल्कुल यानी बिल्कुल ख़त्म नहीं हुई थी। एक सिलसिला टूट गया था, इतना अरसा लगा है, इतने अरसे के बाद दो कंट्रीज़ आमने सामने आए हैं जिनकी तकरीबन 45 साल से 45 ईयर से एक डायरेक्ट कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है। तो सीधी सी बात है, उसमें टाइम तो लगेगा, उसमें उस अंडरस्टैंडिंग तक पहुंचने भी एक वक्त लगेगा। और उसमें डिसरप्टर्स भी हैं, जेरेड कुशनर जैसे, इसराइल के नेतन्याहू जैसे, उसके लोग इसको डिरेल करना चाहेंगे। लेकिन वर्ल्ड का प्रेशर और यूएस की मार्केट्स का प्रेशर जो है वो ट्रम्प पे मुसलसल है, और देखते हैं कि ट्रम्प कितना सस्टेन करते हैं इस प्रेशर को। इसीलिए ये शायद सच भी हो, क्योंकि ज़्यादातर ट्रम्प झूठ बोलता है, तो इसीलिए लग यही रहा है कि वो मार्केट्स को और इसको स्टेबलाइज करने के लिए उसने ये कहा है कि हमारी बातचीत चल रही है और जल्दी हम किसी नुक्ते पे पहुंचेंगे। मेरे ख्याल में सिर्फ कुछ दिन पहले 93% इजरायलीज़ जो हैं वो वार को कंटिन्यू करना चाह रहे हैं। यानी वो इतने पागल बने हुए हैं, नेतन्याहू की बात में आ गए हैं कि हम रिवर टू सी जो है वो ग्रेटर इसराइल के तरफ जा रहे हैं, और ऐसा प्रेसिडेंट हमें और ऐसी गवर्नमेंट फिर नहीं मिलेगी, तो हम इसको कंटिन्यू करें। लेकिन वो जंग अकेले कर नहीं सकता। और दूसरी चीज़ ये कि अगर बाबुल मंदेब जो हूतीज़ के हाथ में है, अगर रेड सी में भी ब्लॉकेड शुरू हो गया तो ये वर्ल्ड के लिए बड़ा क्राइसिस हो जाएगा। ये सिर्फ ऑयल का क्राइसिस नहीं होगा, हर चीज़ का क्राइसिस होगा, फूड क्राइसिस हो जाएगा, जो ऑलरेडी आने वाले दिनों में होगा, क्योंकि बहुत सारी जो एग्रीकल्चर की प्रोडक्ट्स हैं ये गल्फ़ के कंट्रीज से आती हैं। मैं ये समझता हूँ, मेरी होप और दुआ भी यही है कि ट्रम्प को, गवर्नमेंट को ये समझ में आ जाए और किसी हतमी नतीजे पे पहुँच के इस चीज़ को ख़त्म करें, ताकि दुनिया इस मिज़री से निकले और वापस हम अमन की तरफ जाएं। क्योंकि जंगें इंसानों के लिए अच्छी नहीं होती, मुल्कों के लिए, कौमों के लिए अच्छी नहीं होती। मैं आपसे इजाज़त लेने से पहले आपको ये भी अर्ज़ करूं कि जो ईरान के एक तो जो ईरान के अंदर मुजाहिदीन खल्क का किरदार था और है, मैं उस पे आने वाले कल मैं उस पे प्रोग्राम करूँगा, आपको अपने व्यूज़ शेयर करूँगा MEK पे, मुजाहिदीन खल्क पे। और इससे आगे हम हिज़्बुल्लाह पे भी प्रोग्राम करेंगे कि ईरान के जो अलाइज़ हैं, एक्सेस ऑफ रेजिस्टेंस जिसको वो बोलते हैं, हिज़्बुल्लाह है, हमास है, फिर उधर अंसारुल्लाह हूतीज़ हैं यमन में, उनका क्या किरदार है, और उनकी ऑर्गेनाइजेशंस पे और उनकी स्ट्रगल पे भी बात करेंगे। थैंक यू वेरी मच।